बड़ी अहम खबर है जिसका बड़ा इंतजार किया जा रहा था। इमरान खान और नवाज शरीफ से बैकडोर राबते किए जा रहे हैं। मैच हो रहा है इंडिया पाकिस्तान का और खान साहब जलसा कर रहे हैं। सैलाब ज़दगान को जिस तरह से भी यारो मददगार छोड़ा हुआ है हुकूमत ने, इंतहाई खतरनाक एक कैंपेन है जो इमरान खान साहब के खिलाफ लॉन्च की गई। नवाज शरीफ साहब मेरी इत्तलात के मुताबिक वतन वापस नहीं आ रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल, मैं हूँ सावा तैयब नाज़रीन। आज बात करनी है मुझे चीफ इन्वेस्टिगेटर रिपोर्टर नईम अशरफ भट्ट, जिनका ताल्लुक ARY से है। उन्होंने एक ख़बर ब्रेक की है, ARY पर ये खबर ब्रेक हुई है और वो खबर ये है कि इमरान खान और नवाज शरीफ से बैकडोर राबते किए जा रहे हैं। इसकी वजह से ट्विटर पर काफ़ी ज़्यादा तनकीद का सामना करना पड़ा है। बोल न्यूज़ ने इसकी तरदीद जारी की है कि इमरान खान साहब के साथ किसी किस्म का कोई बैकडोर राबता नहीं किया, ना ही इमरान खान साहब ऐसा कोई बैकडोर राबता करना चाहते हैं। इस पर मज़ीद बात करने से पहले एक बड़ी अहम खबर है जिसका बड़ा इंतजार किया जा रहा था। हमारे साथ जुड़े रहिए, आपको इस व्लॉग के एंड में वो खबर भी मैं बताऊंगा। लेकिन उससे पहले जो बात मैं कर रहा था कि इसके ऊपर बोल ने भी तरदीद जारी कर दी है और इसके अलावा एक कॉमन सेंस की बात है कि इस वक्त इमरान खान साहब मकबूल तरीन लीडर हैं और उनकी मकबूलियत दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है। जिस भी बयानिए को वो लेकर आते हैं, चाहे वो इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर की बात हो, चाहे वो कोई और बयानिया लेके आए, लोग उनके साथ खड़े होते हैं। उनके बयानिए को बच्चा बच्चा बोलता है। उनको क्या ज़रूरत है मुज़ाकरात करने की, वो क्यों मुज़ाकरात करेंगे? अमरीकी हुकूमत नामंजूर, ये बयानिया वो लेकर आए। इस तरह के दीगर जो भी बयानिए इस वक्त लेके आ रहे हैं, उसके ऊपर अवाम उनके साथ खड़ी हुई है और हैरान है लोग, सियासतदान हैरान है, सियासी पार्टीज हैरान है कि कहाँ से इतने ज़्यादा लोग उनके साथ आके खड़े हो जाते हैं। और ख़ासकर ये जो सैलाब इस वक्त आया हुआ है, इस सैलाब के आने के बावजूद लोग उनके साथ खड़े हुए हैं, उनके बयानिए के साथ खड़े हुए हैं। तो इमरान खान साहब को ये मेरा सवाल है कि उनको क्या ज़रूरत है कि वो जो है किसी किस्म के बैकडोर राबते करें, और अगर वो करेंगे तो ये उनके खिलाफ जाएगी बात और ये उनकी सबसे बड़ी हमाकत होगी उनके करियर की, सियासी करियर की, क्योंकि इस वक्त उनको ज़रूरत नहीं है इस चीज़ की। आप ये देखिए कि 10 अप्रैल हमें याद है जब इमरान खान साहब खुद नहीं थे, उनकी कॉल पे बिलाशुबा लाखों की तादाद में लोग सड़कों के ऊपर मौजूद थे। हर शहर के अंदर लाखों लोग मौजूद थे और ऐसा पाकिस्तान ने पहली बार देखा कि ऐसा हुआ हो। इससे पहले कभी इस तरह से नहीं देखा कि कोई लीडर घर बैठा हो और उसके लिए लोग जो है वो आ जाए। तो इसलिए ये बात करना कि जो इमरान खान साहब हैं वो उनको बैकडोर राबतों की ज़रूरत है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। ट्रांसपोर्ट दी जाती थी पहले लोगों को, ट्रांसपोर्ट के बगैर लोग जो है वो आते हैं और बिरयानी के डब्बों के बगैर आते हैं। मैंने खुद विटनेस किया, मैं लाहौर जब हॉकी स्टेडियम उसको भरने की बात थी उस वक्त मैं वहाँ पर मौजूद था। मैंने देखा वहाँ पे जितने लोग उस हॉकी स्टेडियम के अंदर मौजूद थे उतने ही लोग हॉकी स्टेडियम के बाहर मौजूद थे। कम से कम 3 लाख लोग उस वक्त वहाँ पर मौजूद थे जो इमरान खान साहब को सुनने के लिए आए थे, उनका साथ देने के लिए आए थे। किसी किस्म की कोई ट्रांसपोर्टेशन उनको नहीं मिली थी। अपनी मदद आपके तहत लोग आते हैं, उनका साथ देते हैं, उनके साथ आते हैं। आज भी आप देखिए कि इमरान खान साहब जो है वो मैच हो रहा है इंडिया पाकिस्तान का और खान साहब जलसा कर रहे हैं फैसलाबाद के अंदर, स्टेडियम के अंदर। और उस स्टेडियम के अंदर किसी की जरूरत नहीं हुई कभी जलसा करने की कि उसको भरना नामुमकिनात में से है। लेकिन खान साहब जहां पर भी जलसा करते हैं उस जलसे के अंदर जो नताइज है, अगर वो मैं आपके सामने रखूँ तो उसमें तारीख रकम कर देते हैं। चाहे वो गुजरात की बात हो, चाहे वो फैसलाबाद की बात हो, चाहे वो सरगोदा की बात हो, चाहे वो किसी भी शहर की बात हो, लाहौर की बात हो, इस्लामाबाद की बात हो, इस वक्त लोग उनके साथ मौजूद हैं और उनकी ये शोहरत जो है वो बढ़ती चली जा रही है दिन ब दिन, वो कम होने में नहीं आ रही। ये एक पॉइंट रेस ज़रूर किया जाता है कि ये जो इमरान खान साहब की जो रेटिंग है वो कम हो जाएगी वक्त गुजरने के साथ साथ। लेकिन जैसे जैसे ये हुकूमत, जिसको इमरान खान साहब इम्पोर्टेड हुकूमत कहते हैं, इसकी जो कार्रवाइयाँ हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं। अवाम ज़्यादा सपोर्ट कर रही है इमरान खान साहब को। जैसे कि आप देख लें कि इस वक्त जो महंगाई की सूरत हाल है, सैलाब ज़दगान को जिस तरह से भी यारो मददगार छोड़ा हुआ है हुकूमत ने, सिर्फ वहाँ पर तंजीमें जाती हैं और वो जाके वहाँ पर काम करती हैं। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर लोग जो है वो ज़्यादा नहीं इसको दे रहे, फोकियत दे रहे, और ये इन पार्टीज़ को, और उनका ट्रस्ट लेवल जो है वो खान साहब पे बढ़ता चला जा रहा है। अब आप ये देखिए कि ये जो लोग बात कर रहे हैं कि इमरान खान साहब जो है वो बैकडोर राबते कर रहे हैं और इतनी कैंपेन की जा रही है खान साहब के ख़िलाफ़, और वो हर कैंपेन नाकाम होती चली जा रही है। अब एक बहुत ही ख़तरनाक चीज़ जो इस वक्त सामने आई है वो आपके सामने रखना ज़रूरी समझता हूँ, और वो इंतहाई ख़तरनाक एक कैंपेन है जो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ लॉन्च की गई है। आपने देखा गुज़श्ता जलसे के अंदर खान साहब के स्लिप ऑफ टंग की वजह से उन्होंने कहा कि 1,40,000 पैगंबर मौजूद हैं।
اب جیو جیسا ادارہ جو مذہبی منافرت اس کو پھیلانے سے روکتا ہے، اس کے اینکرز پرسنلی میں دیکھتا ہوں کہ وہ مذہبی منافرت سے پھیلانے کے لیے لوگوں کو روکتے ہیں، اس نے اپنی ہیڈ لائنز کا حصہ بنایا ہے اس کو. یعنی آپ اس طریقے سے اس معاملے کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں، ایسی کیمپین کر رہے ہیں جو اتنی خطرناک ہے کہ خدا نخواستہ اس کے اوپر مذہبی منافرت اتنی پھیلائی جا رہی ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ کوئی بھی اٹھ کے جو ہے وہ کسی کو مار بھی سکتا ہے. تو اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ اس سے ہمیں بچنا چاہیے، اور اس طرح کی کوئی بھی کیمپین، کی بہت سی ایسی کیمپین جو ہے وہ اس سے پہلے بھی چلی ہیں خان صاحب کے اوپر، اور اب یہ والی کیمپین جو ہے وہ کی جا رہی ہے. اچھا یہاں پہ آپ یہ دیکھیے کہ عمران خان صاحب، جو میں کیمپین کی بات کر رہا ہوں، عمران خان صاحب جو ہے وہ اس سے پہلے اگر میں بات کروں تو ان پہ دہشت گردی کی دفعات بھی لگائی گئی، پرچے کیے گئے، جس پر دنیا حیران ہوئی کہ عمران خان صاحب اقوام متحدہ میں امن کی بات کرتے ہیں، مسلمانوں کو پرامن قوم ثابت کرنے کے لیے ایڑی چوٹی کا دور لگاتے ہیں، تو ان کے اپنے ملک کے اندر ان کی حکومت ان کے اوپر جو ہے وہ دہشت گردی کا پرچہ کر دیتی ہے. تو ان لوگوں سے عمران خان صاحب بیک ڈور رابطے کریں گے، یہ نظر نہیں آتا، یہ سمجھ میں نہیں آتی بات کہ ایسا کچھ ہوگا. اور جو لوگ یہاں پر موجود ہیں ساری اس کے اندر، اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، باقی لوگ موجود ہیں، ان میں سے کوئی ایک بھی سامنے نہیں آیا جو 9 حلقوں کے اندر جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں ان 9 حلقوں کے اندر عمران خان صاحب کے مد مقابل آ جائیں. ان کی جو اس وقت ہائپ ہے، اس وقت جو ان کا جو مرال ہے، ان کے جو کارکنان کا جو مرال ہے وہ اتنا ہائی ہے کہ اس کے سامنے کوئی بھی باندھنا وہ نظر نہیں آتا کہ کسی قسم کا جو ہے وہ پاسبل ہوگا. اور نہ ہی دم خم رہ گیا ہے پی ڈی ایم کے اندر. اب آپ یہ دیکھیے کہ جو کیمپین ہے، یہ کیمپین روز سر جوڑ کے بیٹھا جاتا ہے. اس میں مریم اورنگزیب صاحب ہیں، اس میں فہد حسین صاحب ہیں، اس کے اندر آپ کے پرویز رشید صاحب ہیں، احمد جواد صاحب ہیں، اور نیا لڑکا ابو بکر ہے جو سوشل میڈیا کو لیڈ کر رہا ہے. لیکن کوئی ایسی چیز نہیں ملتی جس کے اوپر کیمپین کی جائے، اور اگر کوئی ملتی بھی ہے تو عوام اس کو بائی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت جتنی مخالفت خان صاحب کی جا رہی ہے، خان صاحب کی جو کریڈیبلٹی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ کریڈیبلٹی ایک واحد ایسی چیز ہے جو باقی سیاستدانوں کے اندر نہیں ہے، اور عدالتوں سے وہ صادق اور امین ڈکلیئرڈ ہے. اگر کوئی ایسی چیز ہوتی ان کے خلاف تو اب تک ہنگامہ بپا ہو چکا ہوتا. اگر کوئی کرپشن کی کوئی اس طرح کی چیز ہوتی تو اب تک کچھ نہ کچھ ایسا طوفان پاکستان کے اندر آ جانا تھا. لیکن ایسی کوئی چیز موجود نہیں ہے جس کو سامنے لا کے عمران خان صاحب کی شہرت کو ہرٹ کیا جا سکے، یا اگر شہرت نہیں بھی ہے تو ان کی کریڈیبلٹی کو ہرٹ کیا جا سکے، ایسا نہیں. اب وہ خبر جو میں نے آپ کو بتایا پروگرام اپنے اس بلاگ کے شروع کے اندر کہ آپ سے میں نے ایک خبر جو ہے وہ شیئر کرنی ہے جس کا بڑا انتظار تھا، اور وہ خبر یہ ہے کہ کہا جا رہا تھا نواز شریف صاحب پاکستان آ جائیں گے. میاں جاوید لطیف صاحب نے تو وقت بھی دیا، انہوں نے پہلے جنوری کا کہا، غالباً پھر مارچ کا کہا، پھر انہوں نے کچھ اور بات کی. خود باہر چل جاتے ہیں ملنے کے لیے نواز شریف صاحب واپس نہیں آ رہے. ان کے پلیٹلیٹس کے بارے میں ڈاکٹر کہتے ہیں کہ مکمل طور پر اب ٹھیک ہے، لیکن نواز شریف صاحب میری اطلاعات کے مطابق وطن واپس نہیں آ رہے. اور مبینہ طور پر اس کی وجوہات یہ ہیں کہ جو عمران خان صاحب کی اس وقت ہائپ ہے، یا اس وقت جو شہرت ہے، یا اس وقت جو عوام ان کا ساتھ دے رہے ہیں، اس کا مقابلہ نواز شریف صاحب بھی نہیں کر سکتے، جس کی وجہ سے نواز شریف صاحب نے ملک واپس آنے کا ارادہ ترک کر لیا ہے. اور سلمان جو ہے شہباز، وہ بھی ملک کے اندر موجود نہیں ہے. حمزہ شہباز البتہ آ گئے ہیں. اسحاق ڈار صاحب بھی وطن واپس نہیں آئیں گے. مفتاح اسماعیلی معاملات کو آگے چلائیں گے. یہ کچھ چیزیں تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی آج کے اس ولاگ سے. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آج کے اس ولاگ سے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.